बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। जुमा 4 सितंबर है आज। सबसे पहले टेस्ट नंबर 9 चेक करना है, फिर नावल गुड बाय मिस्टर चिप्स के पेज 17 और 18 का कुछ हिस्सा पढ़ना है और फिर टेस्ट दूंगा, टेस्ट नंबर 10 आपको। तो पहले टेस्ट नंबर 9 चेक करें। सिनोनिम्स नंबर 1 प्राइवेट, इसका माना सिपाही, डेल्टा और सोल्जर। नंबर 2 पाल्स, अल्फा और कॉमरेड्स, फ्रेंड्स, दोस्त। नंबर 3 स्टेशंड, तैनात, डेल्टा और पोस्टेड। नंबर 4 गेव वे, मान जाना, अल्फा और यील्डेड, हार मान जाना, सरेंडर कर जाना एक तरह से। हुलीगॉन्स 5 पे, गुंडे, बदमाश, चार्ली और रेस्कल्स। सीरीन, आला, पुरस्कून, खामोश, अल्फा और ट्रैंक्विल। वोल्टाफास, डेल्टा और मुकम्मल तब्दीली, कंप्लीट चेंज। 8th पे हिच, चार्ली और ऑब्स्टिकल, रुकावट। नंबर 9 अनस्टिकिंग, उखाड़ना, चार्ली और गेट रिड ऑफ, छुटकारा हासिल करना। जेनरसली, फयाजी से, खुले दिल से, बीटा और चैरिटेबली, चैरिटेबल खुले दिल का, खैरात करने वाला, नेकियां करने वाला। होगा टेस्ट चेक स्टूडेंट्स। अब आ जाएं बुक की तरफ। नावल पढ़ रहे हैं हम और अल्लाह के करम से बड़ी अच्छी रफ्तार से आगे बढ़ रहा है। शुरू में इंट्रोडक्टरी लेक्चर में भी मैंने बताया था कि ये नावल रिट्रोस्पेक्शन में लिखा गया है, यानी बैक फ्लैशेस हैं। चिप्स रिटायरमेंट के बाद बुढ़ापे की उम्र में 80-82 साल में पीछे झांकता है, माजी में अपनी पूरी ज़िंदगी को रिव्यू करता है। तो जो जो यादें आती हैं वो ज़ाहिर तरतीब से नहीं होती, वो यहाँ लिख दी गई हैं। कैथरीन का ज़िक्र आया कि कैथरीन के साथ बीते हुए अय्याम उसकी ज़िंदगी में एक वार्म और विविड पैच था जो चारों तरफ रोशनियाँ बिखेरता था। इस थोड़े से अरसे में 2 साल नहीं पूरे, तो इसमें यादों का एक ग्रोह था और इसके अलावा भी दीगर यादें भी। तो इसी का तज़किरा चल रहा है पेज 17 पे, सेकंड पैराग्राफ। बट शी हैड नॉट ऑलवेज प्लीडेड फॉर लीनियंसी। प्लीडेड वकालत करना, रिक्वेस्ट करना, लीनियंट नरम, लीनियंसी नरमी, काइंडनेस। लेकिन कैथरीन हमेशा ही स्टूडेंट्स पर नरमी की वकालत नहीं करती थी। ऑन रादर रेयर ओकेजन्स, रादर कदरे, रेयर शाज़ो नादिर, ओकेजन्स मौके, कुछ कम कम मौक़ों पर शी अर्ज्ड सिवेरिटी, अर्ज तरगीब देती थी, परसुएडेड, सिवेरिटी सख्ती, हार्शनेस। वेयर चिप्स वाज इनक्लाइंड टू बी फॉर गिविंग, इनक्लाइंड टू माइल, झुका हुआ, फॉर गिविंग मुआफ़ करने की तरफ। बाद मौक़ों पर जहाँ चिप्स मुआफ़ करना चाह रहा होता, कैथरीन कहती नहीं, इस स्टूडेंट पे सख्ती करनी ज़रूरी है, इसकी इस्लाह के लिए। वो सिवेरिटी की तरगीब देती और कहती, आई डोंट लाइक दिस टाइप। ये दिस टाइप होता तो अच्छा था, पुरानी किताबों में देसी था, यहाँ हेज़ लिखा हुआ है। मुझे इस तरह के स्टूडेंट्स पसंद नहीं। चिप्स, he is too cocksure of himself. cocksure, ओवर कॉन्फिडेंट, तकरीबन गुस्ताख सा, ज़रूरत से ज़्यादा पुर एतमाद, अपने आप को बहुत फन्ने का समझने वाला। तो ओवर कॉन्फिडेंट, देखें वो कितना ज़्यादा पुर एतमाद है। इफ़ ही इज़ लुकिंग फॉर ट्रबल, लुक फॉर ढूंढना, ट्रबल मुसीबत, अगर वो अपने लिए मुसीबत का मुतलाशी है, अगर वो शामत चाहता है
تو آئی شوڈ سرٹنلی لیٹ ہم ہیو اٹ، تو میں یقیناً اس کو یہ شامت لینے دوں گی، میں چاہوں گی کہ اس کی شامت آئے، اس کی شامت آنی چاہیے، یعنی اس کی امپرومنٹ کے لیے ضروری ہے کہ اس کو اس موقع پر سزا دی جائے۔ واٹ اے ہوسٹ آف لٹل انسیڈنٹس، توجہ سے اسٹوڈنٹ ذرا مشکل پیرے ہیں ایک دو۔ ہوسٹ یہاں میزبان نہیں ترجمہ کرنا، کراؤڈ، گروہ۔ واٹ اے ہوسٹ آف لٹل انسیڈنٹس، چھوٹے چھوٹے واقعات کا کتنا بڑا ہجوم تھا۔ آل ڈیپ بیریڈ ان دا پاسٹ، یہ سارے واقعات گہرے ماضی میں دفن شدہ تھے۔ پرابلمز دیٹ ہیڈ ونس بین ارجنٹ، وہ مسائل جو کبھی فوری ضرورت کے ہوتے تھے، یعنی جن کو حل کرنا بہت ہی امپورٹنٹ ہوتا تھا، ارجنٹلی نیسیسری ہوتا تھا۔ آرگومنٹس دیٹ ہیڈ ونس بین کین، وہ بحثیں، وہ دلائل جو کبھی بڑے ہی کین ہوتے، شارپ ہوتے، بڑے گرم جوشی سے بحث میں حصہ، کوئی سیاسی، کوئی مذہبی، ابھی آپ پی ٹی آئی، نون لیگ وغیرہ کی بحث شروع کر دیں تو اس طرح کے بعد میں بندے کو ہنسی آتی کہ ہم بھی پاگل ہی تھے، اتنی بحثیں کیا کرتے تھے۔ اینیکڈوٹس، چھوٹے چھوٹے واقعات، خاص کر لطیفے۔ اینیکڈوٹس دیٹ ور فنی، لطیفے جو صرف اس لیے مزاحیہ تھے، اونلی بیکاز ون ریممبرڈ دا فن، صرف اس لیے کہ انسان کو اس کا فن یاد رہتا تھا۔ اسٹوڈنٹس میں نے جیسے کہا توجہ سے، مثلا آج اگر معمولی بات پہ آپ کو کلاس میں ہنسی آئی ہو، مثلا ٹیچر کا بازو کا بٹن ٹوٹا ہوا ہے، یا کسی لڑکی نے پیچھے چٹکی کاٹ دی دوسری کو اور ٹیچر نے دیکھ لیا، یا کوئی کیڑا مکوڑا ہی آ گیا اور ڈر کے کسی کی چیخ نکل گئی، تو فی الحال اس وقت تو یہ بہت دلچسپ واقعات ہوں گے، بعد میں وقت بیتنے پر ان کی کوئی اہمیت نہیں رہتی۔ تو اب ان کو انجوائے کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے آج سے 10 سال بعد، 12 سال بعد کوئی 2 کلاس فیلوز اکٹھے ہوں، جب آپس میں بیٹھیں گے کہ دیکھا وہ فلاں دن تھا لطیف صاحب کی کلاس میں یوں ہوا تھا، پھر انہوں نے یوں کہا تھا، تو تب ہی جا کے ہنسی آئے گی۔ پھر خوب کہہ کے لگتے ہیں جب اکٹھے کوئی دوست ملتے ہیں، تو باقیوں کو تو اس سے کوئی غرض نہیں جب تک وہ جو اس واقعے کے عینی شاہد ہیں یا پارٹیسپینٹس ہیں وہ موجود نہ ہوں اور وہ ایک دوسرے سے شیئر نہ کریں، تو اس پر تو معمولی بات بھی بڑی مزاحیہ ہو جاتی ہے۔ کوئی زور سے چھینک ہی مار دے تو اسے کلاس پوری میں ممکن ہے کہہ چل پڑے، یا باہر ساتھ والے پڑوسیوں کا مرغ بانگ دے دے، اس سے کہہ لگ جائے گا۔ تو یہ چیزیں بعد میں تو تبھی فنی رہیں گی کہ یا تو وہ لوگ زندہ ہوں، آپس میں ملیں، یا کسی کو اس کا فن یاد رہے۔ تو یہ واقعات اس لیے مزاحیہ تھے کہ انسان کو ان کا شغل ملا یاد رہتا تھا۔ ڈڈ اینی ایموشن ریئلی میٹر، کیا کسی بھی جذبے کی حقیقتاً کوئی اہمیت ہے؟ میٹر، اہمیت ہونا، کوئی بھی جذبہ ہو، آج کا سیاسی، مذہبی، کوئی اور۔ when the last trace of it، جب اس کا آخری نشان بھی had vanished، غائب ہو جاتا ہے from human memory، انسانی حافظے سے۔ پھر میں آپ کو روک کے مثال دینا چاہوں گا کہ یہی جو کسی نے زور سے ڈکار لی یا چھینک ماری اور پوری کلاس ہنس پڑی، تو جب آپ میں سے کوئی بندہ بھی زندہ نہ رہا، اللہ کرے آپ لمبی زندگی پائیں، لیکن بہرحال جانا ہے، تو پھر اس واقعے کی کیا حیثیت ہے؟ یا تو اس طرح کے واقعات کسی سوانح عمری میں، کسی ڈائری میں، کسی جگہ نوٹ کر دیے جائیں جو دوسرے پڑھ لیں یا محفوظ ہو جائیں، ورنہ تو جب انسانی حافظے سے وہ واقعات ہی ختم ہو گئے تو ان کی کوئی جذبات کی کوئی حیثیت نہیں رہتی۔ اینڈ اف دیٹ ور سو، اور اگر ایسے ہے تو واٹ اے کراؤڈ آف ایموشنز کلنگ ٹو ہم، کلنگ چپکنا، چمٹنا، تو جذبات کا ایک
کتنا بڑا ہجوم چپس کے ساتھ چمٹا رہتا تھا. ایز ٹو کے بارے میں، دیئر لاسٹ ہوم کہ چپس ہی ان جذبات کا آخری گھر ہے. یہ واقعات، یہ جذبات، یہ یادیں شہد کی مکھیوں کی طرح چپس کے ساتھ چپکی رہتی تھیں کہ چپس تم ہی ہمارا آخری گھر ہو، تم اگر چاہو تو ہمیں محفوظ کر سکتے ہو. بیفور اینیہیلیشن، اینیہیلیشن مکمل خاتمہ، صفائے ہستی سے مٹ جانا، ٹوٹل ڈسٹرکشن، ایکسٹرمینیشن، کہ جب انسانی حافظے میں ان کا کوئی آخری نشان بھی باقی نہیں رہے گا تو سب سلسلے ختم. تو چپس چونکہ بوڑھا ترین شخص ہے تو اس کے پاس یادوں کا ایک بہت بڑا ذخیرہ ہے، اور وہ جذبات، وہ یادیں اس کے ساتھ چپکی رہتی ہیں کہ چپس تم ہی ہمارا آخری گھر ہو، ہماری آخری موت سے پہلے. ہی مسٹ بی کائنڈ ٹو دیم، چپس کو ان پر بہت شفیق، مہربان ہونا چاہیے، سینے سے لگانا چاہیے. ان ایموشنز کو، ان واقعات کو محفوظ رکھنا اور محفوظ کر لینا چاہیے. مسٹ ٹریئر دیم ان ہز مائنڈ، چپس کو چاہیے کہ اپنے دماغ میں ان کو خزانے کی صورت میں سنبھال لے. ٹریئر، خزانہ. بیفور دیئر لانگ سلیپ، ان کی طویل نیند سے پہلے. طویل نیند وہی انسانی حافظے سے خاتمہ یعنی موت. تو وہ جذبات، وہ احساسات سارے ختم ہو جائیں گے جب چپس بھی ختم ہو جائے گا. دیٹ افیئر آف آرچرز ریزگنیشن، مثلاً وہ آرچر کے استعفے والا مسئلہ. آرچر ایک کیپٹل ہے، کسی ٹیچر کا نام ہو سکتا ہے. ویسے آرچر کا معنی ہے تیر انداز، آرچری، تیر اندازی. تو وہ آرچر کے استعفے والا مسئلہ، فار انسٹنس، مثلاً کوئر بزنس، بڑا عجیب مسئلہ تھا، وہ بھی بڑا عجیب واقعہ تھا. کوئر، اسٹرینج بزنس، کاروبار یہاں واقعہ. دیٹ واز، یہ بھی عجیب واقعہ تھا. کتنا شور شرابہ ہوا تھا الپائن، اس میں بروک فیلڈ میں. اینڈ دیٹ افیئر اباؤٹ دا ریٹ، اور وہ جو چوہے والا مسئلہ تھا ایک. دیٹ ڈنسٹر پٹ، وہ چوہا جو ڈنسٹر نے رکھ دیا تھا، بندے کا نام. ان آرگن لافٹ، آرگن لافٹ اسٹوڈنٹس، گرجے میں ایک کمرہ ہوتا ہے جہاں میوزیکل انسٹرومنٹس رکھے جاتے ہیں. آرگن بھی ایک، آرگن الف رے غین نون، آلہ موسیقی ہے. عیسائیوں میں چونکہ موسیقی جائز ہے اور وہ موسیقی کے ساتھ ہی اپنی سروس یعنی عبادت کرتے ہیں، گا گا کے عبادت کرتے ہیں، تو ایک کمرہ مخصوص ہوتا ہے. تو وہ موسیقی بجانے والے بھی ہوتے ہیں. تو وہاں اس کمرے میں یعنی اس آرگن لافٹ میں اوگلوی نامی ایک شخص جو کہ کوائر ماسٹر تھا، کوائر یعنی موسیقی کے گروپ کا سربراہ تھا، وہ موسیقی کا لیسن لے رہا تھا، موسیقی بجا رہا تھا. تو ڈنسٹر نے جا کے شرارت سے اس کمرے میں ایک چوہا چھوڑ دیا، جس سے ظاہر ہے افراتفری مچی ہوگی، شور ہوا ہوگا، بڑا شغل لگا ہوگا. تو اس وقت تو یہ واقعہ بہت مزاحیہ تھا، لیکن اب یا تو اس وقت کے لوگ زندہ ہوں تب انجوائے کیا جا سکتا ہے، یا کم از کم چپس کسی کو سنائے تو یا لکھ ڈالے تو یہ واقعہ محفوظ ہو سکتا ہے. تو جیمز ہلٹن اس طرح کے اکا دکا واقعات کا ذکر کر رہا ہے. اور وہ جو چوہے کا والا مسئلہ تھا، جو چوہا ڈنسٹر نے رکھ دیا تھا، ان آرگن لافٹ، گرجے کی موسیقی والی گیلری میں، وائلڈ اولڈ اوگلوی واز ٹیکنگ کوائر پریکٹس. کوائر طائفہ، گروپ آف میوزیشنز. جب بوڑھا اوگلوی مل کر گروپ کے ساتھ موسیقی کی پریکٹس کر رہا تھا، یعنی موسیقی بجا رہا تھا، تو اس وقت ڈنسٹر نے جا کے اس میں چوہا رکھ دیا تھا. اوگلوی واز ڈیڈ، اب بیچارہ بوڑھا، اب اوگلوی بھی فوت ہو چکا تھا. اینڈ ڈنسٹر ڈراؤنڈ ایٹ جیٹ لینڈ، اور ڈنسٹر ایک اور جگہ مقام کا نام ہے، وہاں ڈوب کے مر گیا تھا. دونوں جو مین کیریکٹرز تھے اس واقعے کے وہ دونوں فوت ہو چکے تھے. آف ادرس who had witnessed or heard of the incident probably most had forgotten. اور جہاں تک دوسروں کی بات ہے، جنہوں نے
ये वाक़या देखा था, विटनेस्ड देखा था, और हर्ड या सुना था इसके बारे में, तो उनमें मोस्ट ऑफ अदर्स, उनमें से गालबन अक्सर इस वाक़े को भूल भुला चुके थे। यूं चिप्स बैठा सोचता रहता है। एंड इट हैड बीन लाइक दैट विद अदर इंसिडेंट्स फॉर सेंचुरीज, और सदियों से दीगर वाक़यात के साथ भी ऐसा ही होता चला आया है। तो स्टूडेंट्स, मैं आपसे पूछूंगा एक लम्हे के लिए कि आपके दादा का नाम क्या था, तो वो तो आप बता देंगे। परदादा का पूछूं तो तकरीबन 99% को नहीं आता होगा, और अगर उसके ग्रेट ग्रैंड फादर का पूछूं तो वो तो किसी को भी नहीं आता होगा। तो अब वो क्या उनकी ज़िंदगी में, आपके फोर फादर्स की ज़िंदगी में कोई लतीफ़े नहीं हुए होंगे, कोई शरारतें नहीं हुई होंगी, लेकिन वो आप तक तो नहीं पहुंची। तो वाक़यात होते रहे, ज़िंदगी यूं ही चलती रहती है। तो चिप्स यही सोच रहा है कि सदियों से ऐसे ही होता चला आया है। ही हैड अ सडन विजन। चिप्स की आंखों के सामने एक अचानक तस्वीर आ जाया करती थी। विजन, व्यू, तस्वीर, पिक्चर। ही हैड a sudden vision of thousands and thousands of boys. हजारों लड़कों की तस्वीर वो अपनी आंखों के सामने ले आता था। From the age of Elizabeth onwards, मलका एलिज़ाबेथ अव्वल जब ब्रुकफील्ड कायम हुआ था, उसके दौर से लेके आगे को, onward, ahead, फ्यूचर में, डायनेस्टी अपॉन डायनेस्टी ऑफ मास्टर्स, डायनेस्टी खानदान, जनरेशन, मास्टरों की नस्लें आई होंगी इस स्कूल में, लेकिन किसको नाम तक नहीं पता। लॉन्ग ईपोक्स ऑफ ब्रुकफील्ड हिस्ट्री। ईपोक, पीरियड, दौर, काफ पढ़ना, चे नहीं पढ़ना। तो ब्रुकफील्ड के लंबे लंबे दौर, ब्रुकफील्ड की तारीख के तवील अदवार, दैट हैड लेफ्ट नॉट इवन अ गोस्टली रिकॉर्ड, जिन्होंने अपने पीछे हल्का सा रिकॉर्ड भी नहीं छोड़ा। गोस्ट भूत को कहते हैं, तो घोस्टली माइन्यूटेस्ट, स्लाइटेस्ट, जिनका किसी को कोई पता ही नहीं इन 300-400 सालों में। चंद बातों का चिप्स को तो पता है ना, बाकी तो कोई पता नहीं। तो चिप्स उनको इमेजिन कर लेता था। हु न्यू वाई द ओल्ड फिफ्थ फार्म रूम वॉज कॉल्ड द पिट। मसलन ब्रुकफील्ड में एक कमरा था, ओल्ड फिफ्थ फार्म रूम, पुरानी फिफ्थ की क्लास का कमरा, और उसको सारे लोग द पिट, गड़ा, खड्डा कह के पुकारते थे, गड़ा कह के पुकारते थे। अब किसी को भी इसका पता नहीं कि क्यों कहा जाता था उसको द पिट। देयर वॉज प्रॉबेबली अ रीज़न टू बिगिन विद। गालिबन शुरू में तो इसकी ज़रूर कोई ना कोई वजह होगी ना उसको खड्डा कहने की, गड़ा कहने की। बट इट हैड सिंस बीन लॉस्ट, लेकिन ये तब के बाद से वो वजह गुम हो चुकी है किसी भी वजह से। लॉस्ट लाइक द लॉस्ट बुक्स ऑफ लीवी। लीवी स्टूडेंट्स पीछे नोट्स में दिया हुआ है, रोमन हिस्टोरियन था जिसने कोई 142-43 किताबों पर मुश्तमिल रोमन हिस्ट्री लिखी थी, लेकिन वो सारी किताबें ख़त्म हो गई। अब तकरीबन 35 के करीब गालिबन बाकी हैं जिनका रिकॉर्ड। तो वही कहा जा रहा है कि ये सारी बातें, ये सारे वाक़यात वैसे गुम हो गए जैसे कि लीवी की किताबें गुम हो गई थी। एंड व्हाट हैड हैपेंड एट ब्रुकफील्ड, और ब्रुकफील्ड में क्या हुआ होगा व्हेन क्रॉमवेल फॉट एट नेस्बी नियर बाई, जब ब्रुकफील्ड के करीब ही नेस्बी के मुकाम पर क्रॉमवेल ने लड़ाई लड़ी होगी। क्रॉमवेल का तारुफ भी बुक्स में दिया हुआ है, आपके नोट्स में भी है, तो ये मैं थोड़ा सा बता देता हूँ क्योंकि आपको इतनी दिलचस्पी तो नहीं होगी। 17वीं सदी के मिड में तकरीबन 1639 के बाद एक तहरीक चली इंग्लिस्तान में बादशाहत के ख़िलाफ़ कि हमें बादशाहत नहीं चाहिए, जमहूरियत चाहिए। शुरू से बादशाहत चली आ रही थी, तो मुल्क 2 ग्रुपों में तकसीम हो गया। क्रॉमवेल एक जर्नैल भी था, तो ये जमहूरियत पसंदों का हामी था,
جبکہ بادشاہ پرست یا بادشاہ پسند مخالف تھے۔ 8-10 سال یہ آپس میں کشمکش اور لڑائیاں جاری رہیں، تو آخر وہ چارلس 6 تھا غالباً یا جو بھی تھا، وہ چارلس جو تھا کنگ، اس کا سر قلم کر دیا گیا، کرامویل جیت گیا اور کرامویل کو حکومت مل گئی۔ جرنیل تھا لیکن یہ بھی بعد میں ڈکٹیٹروں کی طرح ہی رہا، اور تقریباً 1658 تک اس نے حکومت کی۔ تو اس کو پھر اس جو چارلس تھا جس کا بیٹا بھی بھاگ گیا تھا فرانس میں اور اس کو قتل کر دیا گیا تھا، اس کو بیٹے کو بلوا کے دوبارہ بادشاہ بنا دیا گیا تھا۔ تو تھوڑی دیر کے لیے جمہوریت آئی تھی 17ویں صدی کے مڈ میں، تو لڑائی ہوئی تھی نیزبی کے مقام پر، تو نیزبی کے مقام پر کرامویل کو فتح ہوئی تھی۔ تو وہ ذکر ہے کہ جب قریب ہی نیزبی کے مقام پر کرامویل لڑ رہا تھا تو بروکفیلڈ میں کیا ہوا ہوگا؟ ہاؤ ڈیڈ بروکفیلڈ ریئیکٹ ٹو دا گریٹ اسکیئر آف دا 45؟ تو سن 1945 میں جو بہت بڑا خوف پھیلا تھا، غالباً یہ کوئی طاعون پھیلی ہے یا کوئی اور خوف ہے، تو اس پر بروکفیلڈ نے کس رد عمل کا اظہار کیا تھا؟ یہ بھی چیف سوچا کرتا تھا۔ واز دیئر اے ہول ہالیڈے وین نیوز کیم آف واٹرلو؟ اچھا، یہ ایک اور تاریخی حوالہ ہے۔ نیپولین جو فرانس کا شہنشاہ تھا، اس نے بھی اسکندر اعظم کی طرح پوری دنیا کو فتح کرنے کا سوچا، لیکن آخر کار واٹرلو کے مقام پر انگریزوں کے ہاں شکست کھائی۔ تو برطانیہ کو فتح ہو رہی ہے واٹرلو کے مقام پر، تو اس کا تذکرہ ہے کہ کیا واٹرلو سے جب نیپولین کی شکست اور برطانیہ کی کامیابی کی خبر آئی ہوگی تو بروکفیلڈ میں پورے دن کی چھٹی کی گئی ہوگی، اینڈ سو آن، اور الا حاضل قیاس وغیرہ وغیرہ، اپ ٹو دا ارلیسٹ ٹائمز، نزدیک ترین کے وقتوں تک، دیٹ ہی himself could remember، وہ وقت جو خود چپس کو یاد تھے، قریبی ترین وقت، مثلا 1870، 1870۔ اسٹوڈنٹس یہ یاد رہنا چاہیے آپ کو، شروع میں آیا تھا کہ چپس نے 1870 میں جوائن کیا تھا 22 سال کی عمر میں، اور اس وقت ہیڈ ماسٹر بروکفیلڈ کا ویدر بھی تھا، اور یہ وہ ایئر ہے جب فرانس اور جرمنی کی جنگ لگی تھی، اور یہ وہ ایئر ہے جب پاسچر نے ڈپلوما اپنا جرمنی کو واپس کیا تھا کہ میں جرمنی والوں پہ لعنت بھیجتا ہوں جس کی جنگ میرے ملک کے ساتھ ہونے والی ہے، کیونکہ پاسچر بھی فرانس کا تھا۔ تو اس کو ارلیسٹ ٹائم تو خود بھی یاد تھے، مثلا 1870 میں، اینڈ ویدر بھی سینگ، اور ویدر بھی کہہ رہا تھا، بائی وے آف اسمال ٹاک۔ اسمال ٹاک ہوتا ہے غیر اہم گپ شپ لگانا، تو غیر اہم گفتگو کے طور پر، غیر رسمی گفتگو کے طور پر وہ کہہ رہا تھا، آفٹر دیئر فرسٹ اینڈ اونلی انٹرویو، اپنی پہلی اور اکلوتی ملاقات کے بعد، انٹرویو یہاں میٹنگ ہے، انٹرویو سچ مچ نہیں، تو پہلی اور اکلوتی ملاقات کے بعد ویدر بی نے کہا تھا، اٹ لکس، یوں لگتا ہے، ایز اف، جیسے کہ، وی شل ہیو ٹو سیٹل ود دا پرشینز آور سیلوز ون آف دیز فائن ڈیز، لگتا ہے کہ ہمیں ان اچھے دنوں میں سے کسی دن خود ہی پرشین سے نپٹنا پڑے گا، معاملات طے کرنا پڑیں گے۔ تو جرمنز کا پرانا نام پرشینز ہے، کیونکہ ایک بہت بڑا جرمنی کا صوبہ ہوتا تھا پرشیا۔ وین چپس ریممبرڈ تھنگز لائک دس، جب چپس اس طرح کی چیزیں یاد کرتا، ہی آفن فیلٹ، اکثر ہی سوچتا تھا، دیٹ ہی وڈ رائٹ دیم ڈاؤن، کہ وہ ان کو لکھ ڈالے گا، اینڈ میک اے بک آف دیم، اور ان سے ایک کتاب لکھے گا، کوئی ایک طرح کی نا اپنی یادوں کی۔ اینڈ ڈیورنگ ہز ایئرز ایٹ مسز وکٹس، اور مسز وکٹ کے ہاں قیام کے دوران، ہی سم ٹائمز وینٹ ایون سو فار، کبھی کبھار تو وہ اتنا دور تک بھی چلا گیا، یہاں تک بھی گیا، ایز ٹو میک ڈسرٹری نوٹس ان این ایکسرسائز بک۔ اسٹوڈنٹ جس کو آپ کاپی کہتے ہیں یہ غلط کہتے ہیں، اس کو یا تو کہنا چاہیے کاپی بک
ہے ये बुक ही जिस पे आप कॉपी करते हैं, या नोट बुक जिस पे आप नोट करते हैं, या एक्सरसाइज बुक जिस पे आप एक्सरसाइजेज हल करते हैं। तो इनमें से कोई लफ्ज़ कहना चाहिए। कापियाँ, कापी कहना ये गलत है, उसका माना नकल करना होता है। तो एक एक्सरसाइज बुक में उसने तो डिसर्टरी नोट्स भी लिखे थे। डिसर्टरी, रैंडम, हैप-हैज़र्ड, बेतरतीबे, यानी जो जो यादें आती किसी डायरी पे वो लिखता भी गया था। बट ही वॉज सून ब्रॉट अप अगेंस्ट डिफ़िकल्टीज़। इरादा तो था कि किताब लिखे, लेकिन जल्द ही उसको मुश्किलात का सामना करना पड़ता था। द चीफ वन बीइंग, और सबसे बड़ी डिफ़िकल्टी क्या होती थी, दैट राइटिंग टायर्ड हिम, कि लिखने से वो थक सा जाता था, बोथ मेंटली एंड फिज़िकली, ज़हनी तौर पर भी और जिस्मानी तौर पर भी। एक और वजह भी थी, समहाउ टू, किसी तरह से ये भी होता था, हिज रिकलेक्शन, उसकी यादें, स्टूडेंट्स अगले पेज पे थोड़ा सा रहता है, वो हमने ख़त्म करना ही करना है। हिज रिकलेक्शन लॉस्ट, उसकी यादें खो बैठती थीं, मच ऑफ देयर फ्लेवर, अपना काफ़ी हद तक टेस्ट, जायका, मज़ा उनका कम हो जाता था। व्हेन दे वर रिटन डाउन, जब उनको लिख लिया जाए। अब छपकली गिरना और क्लास पूरी का हंस पढ़ना या चुटकी काट रहे पे हंस पढ़ना, इन बातों का अगर लिखेंगे तो वो मज़ा नहीं आएगा। ये सुनाने में मज़ा आता है, क्योंकि आप वाक़या वो रिकॉल भी कर रहे होते हैं सब कुछ। तो उसकी यादों को जब लिखा जाता तो उनका वो फ्लेवर कम हो जाता था। दैट स्टोरी अबाउट रस्टन, मसलन वो जो एक कहानी हुई थी ब्रुकफील्ड में, वो वाक़या होता रस्टन वाला, एंड द सैक ऑफ पोटैटोज़, और आलूओं की बोरी वाला वाक़या। फॉर इंस्टेंस मसलन, इट वुड सीम क्वाइट टेम इन प्रिंट, अगर इसको छाप देंगे तो ये बिल्कुल टेम हो जाएगा। टेम का अपना मना तो है, ये वाइल्ड का उलट है, पालतू, जिसको सिधा लिया गया हो, लेकिन यहाँ सिंपल, ऑर्डिनरी, कॉमन सा। तो वाक़या बिल्कुल आलूओं की बोरी वाला और रस्टन वाला वाक़या अपनी सारी चाशनी खो बैठेगा अगर उसको तहरीर में लाया गया तो। बट लॉर्ड, लेकिन उफ खुदाया, हाउ फनी इट हैड बीन एट द टाइम, उस वक्त ये कितना शुगल का बायस बना था, कितना लोगों को इस वाक़े ने हंसाया था। इट वॉज फनी टू रिमेंबर इट, और तो और इसको तो याद करके ही हंसी आ जाती थी। दो अगरचे परहैप्स इफ़ यू डिडंट रिमेंबर रस्टन, अगर अब मौजूदा लोगों को रस्टन याद ही ना हो, एंड हु वुड एनीवे, और कौन याद रखेगा। बहरहाल आफ्टर ऑल दोज ईयर्स, इतने सालों के बाद किसको रस्टन याद होगा। इट वॉज सच अ लॉन्ग टाइम अगो, इतना पहले की तो ये बात है। मिसेस विकेट, डिड यू एवर नो अ फेलो नेम्ड रस्टन, ये बैठे बैठे सोचता रहता है और फिर मिसेस विकेट को आवाज़ देता है, क्या आपको वो रुस्टन नामी बंदा याद है, वो शख्स, वो लड़का था। फिर खुद ही कहता, बिफोर योर टाइम आई डेयर से। आई डेयर से ये स्पोकन इंग्लिश में मैं कहने की जुर्रत करूँगा, यानी मैं ये कहूँगा, मेरा ख्याल है कि नहीं, तुम्हारे आने से पहले की बात है वो। रुस्टन यानी जब तुम ब्रुकफील्ड में आई थी उससे पहले पढ़ के चला गया था। वेंट टू बर्मा इन सम गवर्नमेंट जॉब, बाद में चूँकि बर्मा पे भी बरतानियों की हुकूमत थी तो बर्मा में चला गया था, कोई सरकारी नौकरी कर ली थी। और वाज इट बोर्नियो, बरना गया, वो बोर्नियो गया था या बर्मा गया था, पक्का नहीं पता। यानी देखें कितना नावल को ये तासुर दिया जा रहा है कि ये हकीकत पर मबनी सच्ची कहानी है। बर्मा गया था या पता नहीं बोर्नियो गया था। वेरी फनी फेलो रुस्टन, बड़ा ही मज़ाहिया बंदा था रुस्टन। एंड देयर ही वाज ड्रीमिंग अगेन बिफोर द फायर, और वो फिर आग के करीब बैठा, ख्यालों में गुम, ख्वाब देख रहा होता, पुरानी यादों में गुम होता। ड्रीमिंग ऑफ टाइम्स एंड इंसिडेंट्स, उन वाक़यात को याद कर रहा होता, उन वक्तों को याद कर रहा होता, इन विच ही अलोन को टेक सीक्रेट इंटरेस्ट, जिनमें सिर्फ और सिर्फ वही अकेला
खुफिया सी दिलचस्पी ले सकता था बैठे बैठे। फनी एंड सैड, कोई मजाहिया होते कुछ अफसरदा होते, कॉमिक एंड ट्रेजिक, कोई तरबिया होते कुछ अलमिया होते, यानी कुछ फिर वही हंसाने वाले कुछ गमनाक। दे आल मिक्सड अप इन हिज माइंड, सारे वाक़यात उसके दिमाग में उसके जहन में खलत मल मिले जुले होते। एंड सम डे, और किसी रोज़, हाउएवर हार्ड इट प्रूव्ड, खा ये काम कितना ही मुश्किल साबित क्यों ना हो। हाउएवर यहाँ कंजंक्शन नहीं है, आप देख रहे एडवर्ब है हार्ड का, तो हाउएवर हार्ड इट प्रूव्ड, खा ये काम कितना ही मुश्किल क्यों ना साबित हो, तो किसी दिन ही वुड सॉर्ट देम आउट, वो इनकी वाक़यात की यादों की छांटी करेगा, एंड मेक अ बुक ऑफ देम, और इनकी एक किताब बनाएगा, इनको लिख डालेगा। स्टूडेंट ज़रा सा मुश्किल था इसलिए देर भी लगी, ठीक कल वाला इसके जो आगे पढ़ेंगे आसान होगा। छोटा सा आप देख रहे होंगे पेज 19 पे छोटा सा चैप्टर है। ओके, गुड लक, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।